बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिज़्क़ के लिए कुरान हकीम की बहुत ही जामे आयत है, मुजर्रब तरीन आयत है, जो इंसान के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़जाने से रिज़्क़ लेने का ज़रिया बनती है। और अल्लाह तबारक व तआला ही रज़्ज़ाक़ है। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी ताकत कुदरत का भी जिक्र किया और साथ इंसान को मुतवज्जे किया कि रिज़्क़ अल्लाह के अलावा कोई नहीं दे सकता, क्योंकि इंसान बशरी तौर पर कमज़ोरी की वजह से मखलूक से मांगना शुरू हो जाता है और उसका ये नज़रिया होता है कि मुझे फ़लाँ जगह से रिस्क मिल जाएगा, मैं नौकरी करूँगा, बैरून मुल्क चला जाऊँगा या कुछ और करूँगा तो रिस्क बढ़ जाएगा। हालांकि बाज़ औक़ात ऐसे होता है कर्ज़े ले लेकर यहाँ से पैसे देता है, बैरून मुल्क जाता है, वहाँ जाकर और ज़्यादा जो है गुर्बत का शिकार हो जाता है और वहाँ जाके जो है फंस जाता है। तो इसलिए ये सोचना कि मैं वहाँ जाऊँगा रिस्क मिल जाएगा, ये करूँगा तो रिस्क मिल जाएगा, ये इंसान की सोच ज़ौफ़ ईमानी का जो है वजह से है। इंसान का यकीन अल्लाह की ज़ात में मजबूत होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला रज़्ज़ाक़ और रज़्ज़ाक़ ऐसी है कि इंसान को हर जगह रिस्क पहुंचा सकता है, लेकिन इंसान ये सोचे कि मुझे कैसे यहाँ रिस्क मिलेगा, मेरा तो कोई अमल भी ऐसे नहीं है। वो तो पुराने लोगों के किस्से थे, औलिया अल्लाह या नेक अल्लाह के जो लोग गुजरे हैं वो तो रिस्क उनको मिल जाता था, हमें नहीं मिल सकता। लेकिन इस दौर में भी ऐसे लोग कसरत के साथ मौजूद हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला जो है बग़ैर कमाए रिस्क देता है। अब लोग जो है वो इस चीज़ पर अक्सर जो है हैरान होते हैं। आप अल्लाह के नेक लोगों को इस ज़माने में भी देखें, उनका रहन सहन बहुत अच्छा होता है, लेकिन लोग ये समझते हैं कि देखो जी इन्होंने तो ये कर लिया। अब लोग नक्स उसमें तलाश करना शुरू कर देते हैं, लेकिन पीछे एक मेहनत का सिलसिला है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगी आप देखिए कि उनमें कसीर तादाद ऐसी थी जो कमाते नहीं थे, जो कारोबार कोई नहीं करते थे, इसलिए कि वो हर वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जिहाद में रहते थे, खिदमत रसूल में रहते थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जो है उनको रिज़्क़ अता फरमाते थे। जो अफलास के और तंगदस्ती के जो किस्से सहाबा इकराम के हैं वो फतूहात से पहले के हैं। जब मदीना शरीफ की रियासत बन गई और उसके बाद फिर अल्लाह ने फतूहात आहिस्ता आहिस्ता शुरू की, तो फिर सहाबा के पास इतना माल आना शुरू हो गया कि एक अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के 1000 नौकर थे और फिर उनकी ज़मीनें, उनकी जागीरें वो इतनी बड़ी तादाद में थी। फिर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो रेवड़ के रेवड़ बकरियों के सदका कर देते थे। ऐसा अल्लाह ने उनको वाफर मिक़दार में, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह ये ऐसे सदक़ात करते थे, खुला खर्च करते थे। तो असल बात यह है कि तंगदस्ती के जब वाक़यात सुनते हैं सहाबा के हम, तो हमारे ज़हन में ये चीज़ आती है कि दीन के साथ जुड़ने वाला तो तंगदस्ती होता है, गरीब ही हो जाता है, तो इसलिए उस पर आजमाइश आती है। फिर अक्सर लोग जो है वो दीन के करीब नहीं आते कि हम तो तंगदस्त हो जाएंगे, क्योंकि ये ईमान का हमारा ग्राफ बहुत लेवल उसका डाउन है। हम इतनी गुर्बत, तंगदस्ती, भूख, अफलास ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लफ्ज़ बोला है कि गुर्बत जो है ये इंसान को कुफ्र के करीब ले जाती है, ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है। तो इसलिए हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तंगदस्ती भी ना मांगे और तंगदस्त होने के लिए तमन्ना भी ना करें कि जी हम सहाबा तंगदस्त नहीं थे। ये आपको किसने कह दिया तंगदस्त थे? लोगों का ज़हन ये बना हुआ है। तो देखो जी सहाबा तंगदस्त थे, वो पेट पे पत्थर हमारे नबी ने बांधे, लेकिन वो उस वक्त बांधे जब इब्तिदाई इस्लाम का दौर था और आप अलैहिस्सलाम का जो फ़क्र था, गुर्बत थी, तंगदस्ती थी, वो इख्तियारी थी, इस्तरारी नहीं थी। इख्तियारी इसे बोलते हैं कि आप खुद अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह मुझे भूख चाहिए, क्योंकि मैं उम्मत के लोगों के लिए क़यामत तक मशाल राह बनना चाहता हूँ। गरीब आदमी ये ना कहे जो चोलिस्तान थर में और जो अफ्रीका के जंगलों में रहता है वो भी उम्मत रसूल है, तो वो ना कहे कि हमारे नबी तो खाक की ज़िंदगी गुजारते थे। आज हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ज़्यादा तंगदस्ती, गुर्बत किसी ने नहीं काटी है, उनके अहले बैत से ज़्यादा किसी ने नहीं काटी है। लेकिन बाद में अहले बैत के पास भी बेशुमार वाफर मिक़दार में पैसा आया और सहाबा के पास, क्योंकि दीन की वजह से, दीनदारी की वजह से। तो एक अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो अशरा मुबशरा हैं और अब्दुर्रहमान अत्ताजिरुर रहमान हमारे नबी का कौल है उनके बारे में, तो उनके पास जब इंतकाल हुआ तो उन्होंने 10,000 घोड़े, 1,000 ऊँट, 10,000 बकरियाँ, 3 अरब 10 करोड़ जो है 20 लाख सोने की अशरफियाँ, फिर सोने की ईंटें अलग, ये तरका में इमाम इब्न कसीर अल-बदाया में कहते हैं छोड़ा। तो पता ये चला कि सहाबा इकराम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फ़क्र था वो इख्तियारी था, इस्तरारी नहीं था। जैसे हम पर इस्तरार यानी हम पर फ़क्र जो आया हुआ है ये इख्तियारी नहीं है। हम तो चाहते हैं पैसा आए, सारे आप चाहते हैं या नहीं चाहते? गाड़ी अच्छी हो, घर अच्छा हो, क्योंकि ये कोई गुनाह नहीं है मांगना अल्लाह से। लेकिन ये हमारा जो अभी हमारे पास नहीं है, हमारी आवाम के पास, हमारे लोगों के पास अगर पैसा या ये चीज़ें नहीं है तो ये इस्तरारी है, ये इस्तरारी है। इख्तियार हजूर को तो अल्लाह ने कहा जब खुद सोना बन जाएगा, आप हुक्म करें। हजूर ने कहा नहीं मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इख्तियार किया फ़क्र को, अल फ़क्र फ़ख्री, आपने ये जुमला कहा। अब ये दौलत हासिल करने की आयत करीमा अल्लाह ने बड़ी जामे उतारी है। अगर आप कोई काम, हाँ ये नहीं है कि आप कहीं हाथ पे हाथ रख के बैठ जाता हूँ खाली वजीफ़ा ही पढ़ता हूँ, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको कदम उठाने पड़ेंगे। आप थोड़ा काम करें लेकिन साथ अल्लाह से मांगे, फिर आपको काम होगा। अब आप कहेंगे मैं बैठा रहूँ खाली वजीफ़ा पढ़ता रहूँ तो मुझे यहीं बैठे बैठे चीज़ मिल जाए, ऐसे नहीं होगा। इसके लिए कदम उठाने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी, मुशावरत करनी पड़ेगी, हिम्मत अपनी बांधनी पड़ेगी। फिर आप कोई भी काम शुरू करते हैं, तो चाहे नौकरी करते हैं, कारोबार करते हैं, कुछ भी शुरू करते हैं या बैरून सफ़र करते हैं, कहीं जाते हैं करो नौकरी के लिए, तो आप फिर ये वजीफ़ा पढ़ें। और ये बड़ा जामे वजीफ़ा है कुरान पाक के अंदर। रिज़्क़ के वजीफ़ों में इससे बेहतरीन वजीफ़ा जामे अल्फाज का छोटा सा कुल नहीं है।
آپ دیکھیں اللہ رب العزت اس میں فرماتے ہیں، یہ اس سورہ کے اندر آیا ہے جہاں جب ذکر چل رہا ہے تو اللہ تعالیٰ رزق کا ذکر کرتے ہیں کہ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، تمہارا رزق ادھر ہے آسمان میں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہاں پہلے جو ہے لفظ بولا کہ پھر اللہ نے کہا اسی میں اس سے پہلے اللہ نے کہا وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ، ذرا اپنے آپ میں بھی تو توجہ کیا کرو، غور کیا کرو۔ اب یہ ساری باتیں کرنے کے بعد پہلے ہماری سوچ و فکر کو ٹھیک کیا۔ یہ سورہ زاریات ہے، قرآن پاک کی سورہ زاریات۔ اللہ نے پہلے ہمیں کہا کہ تم چاہتے ہو، سمجھتے ہو کہ شاید میں نوکری کروں گا، میں کاروبار کروں گا، میں زراعت کروں گا، میں محنت کروں گا، میں بھاگ دوڑ کروں گا، میں وہاں جاؤں گا تو مجھے رزق بہت مل جائے گا۔ فرمایا نہیں، فرمایا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ، تم زمین میں رزق تلاش کر رہے ہو، تمہارا رزق کہاں پر ہے؟ تم آسمان والے کو راضی کرو، تمہیں رزق مل جائے گا۔ تم اس سے اپنا کنیکشن مضبوط کرو، اس سے اپنا تعلق مضبوط کرو۔ اب یہ انسان کو سمجھ نہیں آتی، آج ہم نماز چھوڑ دیتے ہیں، آسمان والے سے تعلق ہی خراب کر لیا، نماز نہیں پڑھ رہے، قرآن نہیں پڑھ رہے، ذکر نہیں کر رہے، اطاعت نہیں کر رہے، آزادی اور فحاشی اور بے دینی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور کہتے ہیں یہ رزق نہیں آ رہا۔ تو پہلی بات ہی ہم نے خراب کر دی کہ رزق اس سے ملتا تھا جس سے تعلق ہمیں مضبوط کرنا چاہیے۔ اپنے باس سے آپ کتنی تعلق مضبوط کرتے ہیں، جو آپ کا نگہبان ہوتا ہے، جو آپ کا بڑا ہوتا ہے رزق کمانے میں، اس کی کتنی قدر کرتے ہیں۔ تو جو اللہ دینے والا ہے اس کی کتنی قدر کرنی چاہیے۔ پھر اللہ نے ہمیں وہ آیت کریمہ بتائی، اس کے ساتھ ہی جوڑی۔ آیت نمبر 58 ہے سورہ زاریات۔ اللہ فرماتے ہیں ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ۔ اب اس میں شک ہی نہیں ہے، پہلے اللہ نے لفظ انا بولا، ان اللہ، اللہ نے اپنی ذاتی نام لایا، بے شک اللہ تعالیٰ، اس میں شک نہیں ہے۔ هو الرزاق، وہی رزاق ہے۔ الف لام اس میں آیا ہے، یہ حسب کہ اللہ کے علاوہ کوئی رزاق ہے ہی نہیں۔ الف لام لانے کا مقصود یہ ہے یہاں پر الرزاق میں کہ اللہ کے علاوہ کوئی رزاق ہی نہیں ہے، رزق دینے والا ہی نہیں ہے۔ تم جس چیز کو رزاق سمجھ رہے ہو وہ خود محتاج ہے اس کا، وہ خود اس کے در کا غلام ہے۔ تو تم ڈائریکٹ آسمان والے سے تعلق اپنا مضبوط کرو۔ ان اللہ هو الرزاق، اور ایسا رزاق ہے ذو القوة المتین، ذو القوة المتین، قوت والا ہے، متین ہے۔ متین ایسے کہتے ہیں حبل متین، یعنی مضبوط رسی، جس مفسرین نے لکھا کہ مضبوط رسی ایسی کہ اللہ سے مضبوط دینے والا ہی کوئی نہیں ہے، قوت والا ایسا کہ اسے کسی کی جو ہے خوف نہیں ہے کہ میں دے دوں گا اس کو۔ ایک عام سے آدمی کو بہت دے دیا اور وہ مالدار ہو گیا، ایسے ہوتا ہی نہیں ہوتا، اور بہت مالدار سے لے لیا اور وہ غریب ہو گیا۔ آپ کو ایسے معاشرے میں لوگ بہت سے ملیں گے، اور بہت جو غریب تھا وہ مالدار ہو گیا، مالدار تھا وہ غریب ہو گیا۔ کس نے دیا؟ اللہ نے۔ ذو القوہ، ایسی قوت والا ہے کہ اس سے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ آپ نے یا اللہ اس کو بہت دے دیا، اس کو بہت کم دے دیا، میرے پاس ہے ہی نہیں۔ حالانکہ ایک بندہ کہے جی میں تو بہت خوبصورت ہوں، پڑھا لکھا ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، اور ایک عام غریب آدمی ہے، اور ویسے زیادہ تر جتنے اس وقت پیسے کے ڈان ہے نا اس وقت، وہ زیادہ تر پڑھے لکھے کم ہی ہیں اگر آپ نوٹ کریں تو اس وقت، اور بہت تعلیم ان کے پاس نہیں ہے، بہت زیادہ۔ اگر معاشرے میں ہمارے ارد گرد بھی آپ نوٹ کر لیں، ایک بہت بڑے پاکستان کے پیسے والے ہیں، بہت بڑے، میرا سارے آپ جانتے ہیں، مجھے ایک دن کہنے لگے کہ جی میں 5ویں پاس ہوں بس، لیکن آج خربوں ڈالر کا مالک ہے۔ کہتا جی میں نے، پھر اس کے سیکنڈ کہنے لگا جی میں ہی 5ویں پاس ہوں۔ مثال دے رہا ہوں میں اس چیز کی۔ اب اللہ تعالیٰ سے کہے MBA کرنے والا کہ یا اللہ میں تو اتنا پڑھا ہوں، میرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، اور یہ 5ویں پاس ہے، اور اس وقت پورے پاکستان میں اس کا بڑا نام ہے اور پیسہ ہے اس کے پاس، تو پتہ یہ چلا ذو القوہ، ایسی قوت والا ہے کہ اس سے کوئی پوچھے جس کو چاہے دے دے۔ متین، پھر ایسا ہے کہ مضبوط ہے، ایسا مضبوط ہے کہ اس سے کوئی چھین نہیں سکتا، اس سے کوئی نہیں لے سکتا زبردستی۔ ہاں اس سے لینا ہے تو آپ کو اس کی غلامی کرنی پڑے گی، اس کے آگے جھکنا پڑے گا، اس کی لجاجت کے ساتھ مانگنا پڑے گا، اور اگر اس نے آپ کو دے دیا تو پھر آپ سے کوئی چھین نہیں سکتا۔ یہ آیت کریمہ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اور یہ آیت نمبر 58 ہے سورہ زاریات، اور اس کو آپ نے جو ہے 70 بار روز پڑھنا ہے، اور کوشش کریں کہ اس کو 11 دن پڑھیں، زیادہ دن بھی پڑھ لیں، آپ کو رزق ملے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ کو زیادہ پڑھیں گے، جتنا زیادہ پڑھیں گے آپ کا رزق بڑھنا شروع ہو جائے گا، اور اگر آپ اس کو اپنی زندگی کا وظیفہ بنا لیں گے تو آپ سے فقر کبھی نہیں آئے گا، رزق کم نہیں ہوگا، جو کام شروع کریں گے اس میں ترقی ہوتی چلی جائے گی۔ اگر رزق آپ سے منہ موڑ چکا ہے، رزق کے دروازے آپ پہ بند ہو چکے ہیں، تو یہ اللہ رب العزت کی طاقت اور قدرت والی آیت جو ہے یہ آپ پہ رزق کے دروازے کھلوا دے گی۔ تو اس آیت کریمہ کو آپ روز پڑھیں، 70 بار، زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لوگ مجھے پوچھتے رہتے ہیں کہ جی ہاں، میں ہمیشہ تعداد تھوڑی بتاتا ہوں، میں زیادہ نہیں بتاتا، کیونکہ لوگ تھک کے نہ پڑھیں بلکہ یکسوئی کے ساتھ اللہ کو توجہ میں رکھ کے پڑھیں، تاکہ اللہ کی مدد ان کے ساتھ شامل حال ہو، رحمت شامل حال ہو۔ تو جی ہم اس کو، اب لوگ تو بعض ایسے ہیں جو اس کو 10,000 بھی روز پڑھ سکتے ہیں، تو وہ ان کو اجازت ہے، میری کوئی بھی وظیفہ ہے، آپ زیادہ پڑھنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن میں کم اس لیے بتاتا ہوں کہ ہر بندہ تاکہ پڑھ لے۔ اور اب باہر دنیا میں جو رہنے والے ہیں وہ تو بہت بزی ہوتے ہیں، وہ تو تعداد تھوڑی ہی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں۔ اب کوئی لوگ ایسے یہاں پر بھی بہت مصروف ہیں، وہ بھی اتنے زیادہ نہیں پڑھ سکتے۔ ایک میرا وظیفہ مختصر الفاظ ہوتے ہیں، اور دوسرا تعداد میں مختصر ہوتا ہے، تاکہ بندہ توجہ سے پڑھے گا تو اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی، بے توجہی سے پڑھے گا تو آیا ہوا رزق بھی چلا جائے گا، اللہ ناراض ہو جائے گا کہ اس کی توجہ ہی میرے ساتھ نہیں۔ آپ عدالت میں جج صاحب کے سامنے کھڑے ہوں اور جمعیہ لے رہے ہوں اور موبائل سننا شروع کر دیں تو آپ کو کیسے وہ جج سلوک کرے گا؟ آپ خود سوچیے۔ اور رب العالمین کے سامنے آپ بیٹھے وظیفہ پڑھ رہے ہیں، پھر آپ جمعیہ لے رہے ہیں، کبھی لیٹ رہے ہیں، کبھی ادھر لیٹ رہے ہیں، کبھی ٹانگیں لمبی کر رہے ہیں، کیا وظیفہ پورا ہو جائے، اللہ ناراض ہو جائے، وظیفہ پورا ہو جائے؟ ایسے نہیں،
اللہ کو راضی کرنا ہے، وظیفہ چاہے تھوڑا پڑھیں، یاد رکھیں میری بات۔ تو اس لیے اس آیت کریمہ کو آپ سارے پڑھ لیں، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین۔ کتنا آسان ہے، اور طاقت اس کی دیکھیے، اور انشاءاللہ اس سے آپ کو اللہ رب العزت رزق بڑھا دے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔